नज़रियाती फॉलोअर हैं उस बंदे के जिसने प्राइम मिनिस्टर हो के आपने गार्ड नहीं रखे, प्रोटोकॉल नहीं रखा। यही करना था तो फिर पुराने सियासतदान बहुत अच्छे थे। मैं तो बुनियादी तौर पे आया हूँ लोगों के लिए एक नुमाइंदगी ऐसी की जाए ताकि लोगों का और मेरे दरमियान तो बिल्कुल गैप होना ही नहीं चाहिए। और मिल रहे ये वो फ़र्क है जिसको मैं चाहता हूँ कि हमारी सियासत में है, या हमें करना पड़ेगा या हमें सियासी तौर पे मरना पड़ेगा। आपके चैनल के थ्रू बराबर करता हूँ कि मेहरबानी करें, हमारे हालात पे रहम करें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान वक़ार हुसैन। और पाकिस्तान में सियासतदान अपने साथ बड़े बड़े प्रोटोकॉल रखते हैं, सिक्योरिटी गार्ड रखते हैं। आज ऐसे रुकने पंजाब असम्बली मेरे साथ मौजूद हैं जिनके पास ना तो कोई प्रोटोकॉल है, ना सिक्योरिटी गार्ड है। और सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि जब वो अपने हलके में जाते हैं तो कोई भी अवामी कोई भी नौजवान या कोई भी हलके का जो रहायशी है, वहाँ के जो मकामी लोग हैं, वो इनसे बिला झिझक मुलाकात कर सकते हैं, अपने इश्यूज़ डिस्कस कर सकते हैं। ये बात सिर्फ मैं इंटरव्यू की हद तक नहीं कर रहा, इनके हलके में मेरा जाना भी हुआ है, वहाँ विज़िट किया है। आज इनसे जानते हैं कि इन्होंने जितना प्रोटोकॉल क्यों नहीं रखा, सिक्योरिटी गार्ड क्यों नहीं रखे। क्या आपको डर नहीं लगता कि कहीं पर आपके ऊपर हमला हो जाए, अटैक हो जाए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेटा, बात यह है कि हम नज़रियाती फॉलोअर हैं उस बंदे के जिसने प्राइम मिनिस्टर हो के आपने गार्ड नहीं रखे, प्रोटोकॉल नहीं रखा। तो मुझे बताएं, मैं तो एक MP हूँ, मैं उस किस कतार में आता हूँ? मैं आप यकीन करें, यही वो वजूहात हैं, ये चीज़ें हैं जिसकी वजह से मैं इमरान ख़ान को, मैं उसका पैशनेट की हद तक मैं उसका एक शहदाई हूँ। कि आप अंदाज़ा करें कि प्राइम मिनिस्टर हो, यहाँ पे तो वज़रा के या MN MPs जैसे आपने कहा उनके प्रोटोकॉल नहीं ख़त्म होते। प्राइम मिनिस्टर हो, उसके क्या प्रोटोकॉल थे? आपको अंदाज़ा है? मुझे तो सही बात है, ये सोच की थोड़ी सी शर्मिंदगी का एहसास होता है कि आप प्रोटोकॉल रखें, आप गार्ड रखें, लोगों के साथ आप मिलें नहीं। अगर आपने यही करना था तो फिर पुराने सियासतदान बहुत अच्छे थे, जो लोगों को एक आम नहीं वो 6 आम डिस्टेंस पे रखते थे, 7 बंदे बीच में उन्होंने रखे होते मुलाकात के लिए, तो फिर वो निज़ाम ठीक चल रहा था। हमारी तो फिर गुंजाइश ही नहीं होनी चाहिए थी हम जैसे लोगों की। मैं तो बुनियादी तौर पे आया हूँ लोगों के लिए एक नुमाइंदगी ऐसी की जाए ताकि लोगों का और मेरे दरमियान तो बिल्कुल गैप होना ही नहीं चाहिए, और नहीं है इंशाल्लाह, आज भी नहीं है और आइंदा भी नहीं होगा। दैट इज़ नंबर 1। नंबर 2, ये मेरी फितरत के ख़िलाफ़ है, ये भी मैं आपको बता दूँ। और दूसरी बात यह है कि ये जो MPs होते हैं ये एक ब्रिज होते हैं लोगों के दरमियान और हुकूमत के दरमियान। अगर इनका और अवाम के दरमियान इतना फासला रहेगा तो वो हुकूमत तो बड़ी दूर की बात रह जाएगी। बेटा, मैं बहुत खुशी महसूस करता हूँ, आप यकीन करें, कोई मेरे लिए ना कोई गरीब है ना अमीर है, मेरे लिए वो एक बाइज़्ज़त इंसान है। और मैं जो भी लोग मुझसे मिलते हैं, इज़्ज़त करते हैं, मुझे बहुत खुशी होती है उनके साथ मिल के, और एक सुकून सा महसूस होता है कि अल्लाह ने मुझे ये मौका दिया है कि कम अज़ कम मैं, और अगर उनके लिए कुछ नहीं कर सक रहा बीइंग अपोजिशन MPA, कम अज़ कम मैं उनके साथ इखलाक के साथ, तमीज़ के साथ, इंसानियत के साथ उनसे बात करूं। ये फ़र्क महसूस होना चाहिए पुरानी सियासत में और जो नई सियासत जो हमें इमरान खान ने सिखाई। सियासतदान तो तख्तियाँ लगाने के बड़े शौकीन होते हैं, और आपने गाड़ी पे MPA की तख्ती नहीं लगाई हुई, क्या वजह है? नहीं तो तख्ती लग जाएगी तो फिर क्या हो जाएगा? मतलब क्या मैंने किसी को डराना है? प्रेशर डेवलप किया जाता है। किस चीज़ का प्रेशर? मेरा मतलब है मुझे लोग जानते हैं, अगर जो नहीं जानता होता मैं उसके साथ बात करता हूँ, मुझे जानता है, तो ये वैसे अच्छा नहीं लगता। मैं ये नहीं कहना चाहता हूँ लोग यहाँ पे MNA MPA सेनेटर मिनिस्टर की लगाते हैं, बेशक लगाएं, उनका इस्तेकाक है, मेरा भी उनसे मिलना भी मुश्किल होता है। हम तो आए, आप डायरेक्ट हमसे भी मिल रहे हैं, अवाम में से भी मिल रहे हैं। ये वो फ़र्क है जिसको मैं चाहता हूँ कि हमारी सियासत में है, और ये वो ख़तरा है जो हमारे जो रिवायती हमारे जो सियासतदान हैं, ये उनको ख़तरा महसूस होता है मेरे जैसे लोगों से, कि अगर ये ट्रेंड, ये रुझान इस इलाके में, पाकिस्तान में, पंजाब में डेवलप हो गया तो जो उन्होंने एक बहुत बड़ा जंजाल एक क्रिएट किया हुआ है सियासत का, वो धड़ाम से गिर जाएगा, और गिर रहा है इंशाल्लाह। अच्छा, जो सियासी सफ़ेद पोश हैं आपके हल्के से, जो सियासतदान हैं पुराने, यानी कि कदीमी सियासतदान कह लें या पुराने सियासतदान कह लें, वो सियासत करते आ रहे हैं, लेकिन जब आपने हल्के में सियासत का आगाज़ किया और बिलखुसूस इस इलेक्शन में जब आप इंतखाबात में हिस्सा लिया, तो देखने में आया और सुनने में आया कि बहुत सारी आपकी मुखालफतें की गई। उसकी क्या वजह थी? बुनियादी तौर पर मुखालफत ये वजह थी, मैं एक लफ्ज़ इस्तेमाल करता था और शायद अभी भी करूँ, हमारे यहाँ पढ़ा लिखा होना इशू नहीं है, हमारे यहाँ जाहिलियत काफ़ी ज़्यादा है।
لوگ سیاسی طور پہ جاہل ہیں. جاہل میں کس کو کہتا ہوں؟ جب مجھے پتہ ہے کہ یہ کام غلط ہو رہا ہے، یہ چیز ٹھیک نہیں ہے، لیکن میں اپنے سیاسی مفادات کے لیے، اپنے ذاتی مفادات کے لیے میں پھر اس کے پیچھے چل رہا ہوں، تو میں اس کو پھر جب میں جانتا بھی ہوں تو اس کو میں جاہلیت ہی کہوں گا، اور کیا کہوں گا. ہمارے علاقے میں یہ بہت بڑا ایشو تھا، لیکن انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے یہ ٹوٹ رہا ہے. یہ جو مت تھی نا کہ سفید پوشوں والی اور یہ تھانہ کچہری FIR، بس ساری سیاست اور لوگوں کو ایک نظام کے اندر جکڑے رکھنا ہے اور اسی پہ چلانا ہے، انشاءاللہ یہ ٹوٹ رہا ہے اور اس کو ہم توڑ کے چھوڑیں گے. اور عمران خان نے جتنا ڈینٹ ابھی تک روایتی سیاست میں ڈالا ہے نیشنل لیول پہ، کبھی کوئی تصور کر سکتا تھا؟ ہم پر امید ہے انشاءاللہ، عوام پر امید ہے، پڑھا لکھا طبقہ پر امید ہے، جن کو شعور آ چکا ہے، سیاسی شعور آ چکا ہے، وہ پر امید ہے. انشاءاللہ ہم نے اس گھسے پٹے پرانے رستے کو توڑنا ہے. اس لیے نہیں توڑنا کہ ہم نے کوئی خرابی کی طرف جانا ہے، انشاءاللہ ہم نے بہتری کی طرف جانا ہے. ہمیں ایک فلاحی ریاست قائم کرنی ہے، امن و امان قائم کرنا ہے، رول آف لا کی بات کرنی ہے، اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے، اور ایک میرٹ بیس سسٹم اس پاکستان کو دینا ہے جو اس لوگوں کا، عوام کا، پڑھے لکھے لوگوں کا، نوجوانوں کا حق ہے. آپ کے حلقے کی عوام جب وہاں جانا ہوا، ہمارا وزٹ ہوا، تو بڑی آپ سے امیدیں لگائی ہوئی ہیں اور کچھ پروجیکٹ بھی وہاں چل رہے ہیں، کچھ پینڈنگ میں. تو اس پر کتنا آپ نے ورک کیا ہے اور آپ نے اپنی طرف سے کیا کاوشیں کی ہیں؟ میں نے دیکھا تھا کہ آپ نے اسمبلی کے فلور پر 22 منٹ لمبی تقریر کی، سب سے زیادہ. تو کیا ریئیکشن تھا اس ٹائم؟ اور جس طرح آپ نے ایک بجٹ میں ایک اچھا پوائنٹ آف ویو رکھا، تو آگے کیا حکمت عملی ہے؟ اور بالخصوص جو روڈ پہ وہاں پہ پینڈنگ ہے، جس وجہ سے آپ کے حلقے کی عوام نہیں بلکہ پورے ضلع کی عوام اس سے جو نا تکلیف میں ہے ضلع کی. اور اگر میں اسے بھی گہری بات کروں تو یہ ایک بڑی انڈسٹری ہے جہلم، تو پورے یعنی کہ انڈسٹری کو تباہ کر کے رکھا گیا ہے صرف ایک روڈ کی وجہ سے. تو کیا سمجھتے ہیں اس میں کن کی نااہلی ہے اور اس میں کیا آپ کی کیا حکمت عملی ہے؟ آپ کا کیا ویوز آپ پوائنٹ ہے؟ دیکھیں بیٹا، جہاں تک نااہلی کا تعلق ہے اس میں تو دوسری کوئی رائے نہیں ہے. جو خاص کر کے 10 اپریل کے بعد جو حالات ہوئے 22 کے بعد، اس کے بعد 22، 23، 24، 25 کا جو بجٹ پیش ہوا ہے، چاہے وہ پروونشل لیول کا ہو یا وہ فیڈرل لیول کا ہو، اس کے اندر اس پروجیکٹ کو مکمل طور پہ نظر انداز کیا گیا ہے. اس پروجیکٹ کی آپ کو پتہ ہے اوریجنل کاسٹ تقریباً 14 بلین تھی، 14.6 تھی، جو میرے بڑے ہی محتاط اندازے کے مطابق اس وقت تک ایسکلیشن کے ساتھ اور ڈیلے کی وجہ سے یہ 20 بلین ہو چکی ہوگی. جو ایلوکیشن ہو رہی ہے وہ ایسے ہی ہے جیسے کسی کو آپ خیرات دے دیں. تو میں سمجھتا ہوں یہ ہمیں تحصیل پنڈ دادن خان والوں کو نون لیگ کی جو فیڈرل گورنمنٹ اور پروونشل ہیں وہ خیرات دے رہی ہیں. اب دیکھتے ہیں عوام یہ خیرات ان کی کب تک ایکسیپٹ کرتے ہیں اور کب وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ خیرات ہمارے منہ پہ کسی مار دی جائے گی. 2024 کے الیکشن میں پنڈ دادن خان اور جہلم کے لوگوں نے ان کا یہ رویہ نون لیگ کا جو پچھلے 35 سال نے انہوں نے رکھا ہے اور تباہی کا کیا ہے. بیٹا میں آپ کو ایک بات اور بتاؤں، یہ جن حالات میں آج ضلع جہلم اور تحصیل پنڈ دادن خان ہے، ایک سال کا کیا دھرا نہیں ہے. اس کے پیچھے نون لیگ اور جو حکمران طبقہ رہا ہے اس کی بڑی محنتیں اور کاوشیں شامل ہیں. انہوں نے 30-35 سال اس ضلع کو چن کے اس تحصیل کو تباہ و برباد کیا ہے. آج ہم اس حال میں پہنچے، آپ تحصیل پنڈ دادن خان میں داخل ہوں تو آپ کو ایسے لگتا ہے جیسے یہ کوئی اجاڑ اور ویرانہ ہے. کسی سٹینڈرڈ سے وہ آپ کو تحصیل ہیڈ کوارٹر نظر نہیں آتا. لوگ مائیگریشن کر چکے ہیں. 4 ہماری MP کی سیٹیں ہوتی تھیں ضلع کی، آج الحمدللہ ہم اسی طریقے سے رہے تو 3 ہو چکی ہیں. اگر اسی رفتار سے رہے تو شاید اگلے میں 2 رہ جائیں گی. ہمارے پاس اس دفعہ بھی جو 2 MNA کی سیٹیں بچی ہیں وہ ایک سیٹ بھی بڑی مشکل سے بچی ہے. ہمیں یہ تباہی کی طرف لے جایا گیا ہے، لیکن انشاءاللہ ہم اس کے اوپر آگے بند باندھیں گے. میں نے اسمبلی کے فلور کے اوپر بھی بند باندھا ہے، ہر بندے کو کلیئر ہے، سیاسی طور پہ بھی بند باندھا ہے، ہر سیاستدان کو کلیئر ہے کہ یا ہمیں کرنا پڑے گا یا ہمیں سیاسی طور پہ مرنا پڑے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اس رستے پہ چلتے رہیں اور یہ کوئی عوام پنڈ دادن خان کے لوگ ہیں، ہم کو خیرات میں ملنے والے ہیں. ہم ٹیکس نہیں دیتے، ہم اس پاکستان کا حصہ نہیں ہیں، ہم اس پنجاب کے سینٹر میں نہیں رہتے. میں نے یہ باور کرایا اور بلا خوف و کسی خوف کے ان کو باور کرایا حکمرانوں کو، اور آج پھر آپ کے چینل کے تھرو برابر کرتا ہوں کہ مہربانی کریں، ہمارے حالات پہ رحم کریں. کم از کم اس چیز کا خیال کر لیں کہ آپ کو 30-35 سال بلا شرکت غیر آپ نے حکومت کی ہے، ایک پارٹی نے حکومت کی ہے، نون لیگ نے تحصیل پنڈ دادن خان ضلع جہلم میں کی ہے. کیوں ہمیں آپ اس مصیبت میں ڈالا ہوا ہے؟ ہمیں قصور بتا دیں تو ہم آپ کا قصور مان کے ہم آپ سے نہیں مانگیں گے. لیکن میں آپ کو پھر بتاتا ہوں، جتنے فورم میں بینگ این اپوزیشن ممبر میرے پاس ہیں، جو عمران خان نے اسٹرگل کیا، ہماری تو اسٹرگل ہی کچھ نہیں ہے. اس نے 23 سال 24 سال 25 سال اسٹرگل ہوتے ہوئے کرتے ہو گئی ہے. ہم تو ٹوٹل ڈیٹ 2 سال ہوا ہے.
इंशाल्लाह ये हमें अगर अगले हमें भी इसमें 20-25 साल स्ट्रगल करनी पड़ी, हम उतनी भी करेंगे, लेकिन मैं उससे पहले बता दूं अपने जो हुक्मरान तबका है, इंशाल्लाह आपका सफाया हो जाएगा, आपका नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। अपनी बका के लिए, आवाम की बेहतरी के लिए आप कुछ करें। आखिरी सवाल करना चाहूँगा, इमरान खान साहब कब बाहर आ रहे हैं? और इस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्तों की खबरें गर्दिश कर रही थी, तो क्या कहाँ तक पहुँचे राब्ते और क्या हुआ? इसका सवाल मैं 2 हिस्सों में दूंगा। नंबर 1, मेरी दुआ है कि अल्लाह करे कि इमरान खान बहुत जल्द आए, बिकॉज़ पाकिस्तान का मुस्तकबिल और पाकिस्तान का फ्यूचर इमरान खान के साथ वाबस्ता हो चुका है। एक बात तो ये होगी। दूसरी, कभी किसी ने सोचा है कि इमरान खान को हमने अंदर रख के हमने क्या खोया है और क्या पाया है सियासी तौर पे, इंतज़ामी तौर पे, और उसके अलावा जुडिशरी जो अदालती तौर पे क्या खोया इस मुल्क ने और क्या पाया? मुल्क की क्रेडिबिलिटी, मुल्क के इंस्टीट्यूशन की क्रेडिबिलिटी दो पे लग चुकी हुई है। मुझे सिर्फ ये बताएं कि पिछले साल 1.5-2 के अंदर कौन सा क्रेडिबल आदमी है दुनिया का लीडर, जिसको दुनिया लीडर मानती हो, जिसकी कोई क्रेडिबिलिटी है, वो उसकी स्टैंडिंग हो, उसने पाकिस्तान का दौरा किया हो? कितने मुल्कों ने आपको, आपके जो हुक्मरान हैं या वज़ीर आज़म हैं या जो सदर हैं, उनके कितने लोगों ने आपको चाहत से बाहर बुलाया है, सिवाय मैंडेटरी, या आप जब भी गए आप गए हैं जनाब हम तो पैसे मांगने आए? क्या इज़्ज़त रह गई आपकी? तो मुझे ये बताएं कि इमरान खान वाकई अंदर है? आप समझते हैं कि इमरान खान अंदर है? आपको इमरान खान को सिर्फ आपने एक 4 दीवारी के अंदर बंद किया हुआ है। या आप यकीन करें, जब से इमरान खान अंदर गया है, इमरान खान उन दिलों में भी जाके बसा है जिनमें वो पहले नहीं बसता था। काश ये समझ जाते।